अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक होंगे और खुश होंगे। इससे पहले हमने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के 3 इसबाक पढ़ लिए हैं। आज हम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की क्लास नंबर 4 को देखेंगे, पढ़ेंगे और बकिया हिस्सा जो इस सबक रह गया उसको हम तफसील के साथ देख लेंगे। हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की क्लास में हम इस सबक हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के तफसीली जवाबात को हल करेंगे। ठीक हो गया। इससे पहले हमने इसकी मश्क को कर लिया था, मुख्तसर सवालात हमारे हो गए हैं। इसके अलावा खाली जगह और दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगे हैं, वो सारा हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज हम इस सबक के तफसीली जवाबात को हल करेंगे। हमारे पास सवाल नंबर 1 है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम और नसब के बारे में आप क्या जानते हैं? जवाब के लिए देखें किताब का सफ़ा नंबर 83 हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद मोहतरम का नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। आपकी वालिदा का नाम हज़रत उम्मे रोमान है। आपकी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला है और आपने इससे आगे थोड़ा सा मज़ीद इसको ले जाएँ आप जहाँ तक ये सबक कंप्लीट हो रहा है। इसके अलावा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये भी सआदत हासिल है कि आपने एक मुसलमान घराने में आँख खोली। आप खुद फरमाती हैं कि जब मैंने अपने वालिदैन को पहचानना शुरू किया तो उस वक्त वो मुसलमान हो चुके थे। ये पहला पैराग्राफ जहाँ पे शुरू हो रहा है आपने इसको मुकम्मल करना है। 5 लाइन इसकी बन रही हैं आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से लेकर यहाँ तक आपने करना है कि जब मैंने अपने वालिदैन को पहचानना शुरू किया तो वो मुसलमान हो चुके थे। ये सवाल नंबर 1 का जवाब है। सवाल नंबर 2 को हम देखते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इबादत में मसरूफ़ियत के बारे में आप क्या जानते हैं? जवाब, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा जवाब के लिए इबादत में मसरूफ़ियत मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप किताब को देख लें। किताब का सफ़ा नंबर आपको मिल जाएगा 84। ठीक हो गया। और इसमें आपको 3rd पैराग्राफ जो मिलता है ना, 3rd पैराग्राफ, उससे ये जवाब शुरू हो रहा है आपका। 3rd पैराग्राफ जहाँ पे ये लिखा होगा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इबादत इलाही में अक्सर मसरूफ़ रहा करती थी। नमाज पंजगाना और तहज्जुद के अलावा आप हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चाश्त की नमाज भी अदा किया करती थी और अक्सर नफली रोज़ा भी रखा करती थी। रमज़ान मुबारक में नमाज तरावी का भी ख़ास एहतमाम फरमाया करती थी। ये सवाल नंबर 2 का जवाब है। समझ नहीं आई तो आपको मैं दोबारा बता देता हूँ। किताब का सफ़ा नंबर 84, उसका आपने 3rd पैराग्राफ जहाँ पे शुरू हो रहा है, ये 2 लाइनें बन रही हैं सिर्फ और सिर्फ। ठीक है, ये आपका सवाल नंबर 2 का जवाब हो गया। ठीक हो गया। अब हम सवाल नंबर 3 देखते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तालीम और तरबियत के बारे में आप क्या जानते हैं? तहरीर करें। ठीक है, अब यहाँ पे बात की जा रही है तालीम और तरबियत के बारे में। तो जवाब के लिए किताब का सफ़ा नंबर 84 बिल्कुल पहला पैराग्राफ, ठीक है, जहाँ से इस किताब का सफ़ा नंबर शुरू हो रहा है वहाँ से आप देखें। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और इरशाद की मजलिस रोज़ाना मस्जिद नबवी में मुनाकिद हुआ करती थी जो हुजरा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से बिल्कुल मुल्हिक थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर भी लोगों को जो दर्स दिया करते थे आप उसमें शरीक हुआ करती थीं। अगर कभी दूरी की वजह से कोई बात समझ में नहीं आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में तशरीफ़ ले आते तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो मसाइल पूछ लिया करती थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कलाम इलाही की मार्फत और अहकाम नबवी के इल्म से कामिल तौर पर आगाह थी। यही वजह है कि सहाबियात रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम में से सबसे ज़्यादा अहादीस आपसे रिवायत हैं और बेशुमार सहाबा कराम पर इल्मी बरतरी और फोकियत रखती थी। ये इस सवाल का जवाब है। सवाल नंबर 3 का जवाब आपने यहाँ तक करना है। इसमें आप देखें कि क्या क्या बातें की जा रही हैं। सबसे पहले तो आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई दर्स दिया करते थे तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उसमें शरीक हुआ करती थी और अगर कभी दूरी की वजह से कोई मसला समझ नहीं आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में आते तो आप वो दोबारा पूछ लिया करती थी। इसके अलावा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सबसे ज़्यादा अहादीस से की जो रिवायात हैं वो आपसे मरवी हैं। इसके अलावा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़े बड़े सहाबा कराम पर इल्मी बरतरी भी रखती थी। सवाल नंबर 4,
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق و عادات پر نوٹ لکھیں. تو جواب کے لیے کتاب کا صفحہ نمبر 84 آپ دیکھیں. اس کا آپ نے تیسرا پیراگراف دیکھنا ہے. تیسرے سے آگے جو جہاں پہ تیسرا پیراگراف ختم ہو رہا ہے اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اخلاق نہایت بلند تھا. آپ نہایت سنجیدہ، فیاض کہتے ہیں جو بہت زیادہ سخی ہو، عبادت گزار اور رحم دل تھی. غیبت اور بدگوئی سے آپ بچا کرتی تھیں. شجاعت اور بہادری کی صفات میں بے مثل تھیں. چنانچہ اگر ہم بات کریں غزوہ احد میں جب مسلمانوں میں اضطراب برپا تھا، آپ نے اپنی کمر پر مشک لاد کر زخمیوں کو پانی پلایا کرتی تھیں. آپ یوں سمجھ لیں کہ گھڑے میں پانی لے کر آپ جو ہے وہ پلایا کرتی تھیں. یہ پرانے زمانے میں مختلف قسم کے جو ہے وہ مشکیزیں ہوا کرتے تھے، اس میں یہ وہ پانی لا کر لوگوں کو پلایا کرتے تھے. دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف اور خشیت رکھتی تھیں. خدمت گزاری کے لیے اگرچہ گھر میں خادمہ موجود تھی، لیکن اس کے باوجود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے کام خود اپنے ہاتھ سے سر انجام دیا کرتی تھی، خود کیا کرتی تھی. گھر میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی مہمان آ جاتا تو مہمان نوازی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود کیا کرتی تھی. اب اس پیراگراف میں بہت ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں. سب سے پہلے اخلاق کے بارے میں بات کی گئی ہے. اخلاق آپ کا اچھا تھا، آپ جو ہے وہ نہایت سخی تھیں، اللہ تعالیٰ کی بے حد عبادت کرنے والی تھیں اور لوگوں کے ساتھ ہمیشہ رحم دل تھیں. بری باتوں سے ہمیشہ احتراز کیا کرتی تھیں، بچا کرتی تھیں. بہادری میں بھی آپ کا کوئی ثانی نہیں تھا. بہت سارے غزوات میں آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے وہ حصہ بھی لیا ہے. اور یوں سمجھ لیں کہ آپ غزوات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہوتے تھے ان کی مدد کیا کرتی تھی. کبھی ان کو پانی پلا دیا، کبھی زخمیوں کی مرہم پٹی وغیرہ کر دی، اور اللہ تعالیٰ سے بہت ڈرا کرتی تھی آپ. اس کے علاوہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سارے کام یہاں پہ تو بہت کم لکھے ہوئے ہیں، جیسا کہ آٹا گوننا، کھانا پکانا، کپڑے صاف کرنا، کپڑے دھونا. اس کے علاوہ اگر کپڑوں میں پیمن لگانا ہوتا ہے یا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ہی کیا کرتی تھیں. تو امید کرتا ہوں اس سوال کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم سوال نمبر 5 دیکھتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے علم انصاف اور شاعری کا علم کس سے سیکھا؟ ٹھیک ہے، علم انصاف کیا ہوتا ہے؟ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ نسب ناموں کا علم، آپ کا نام، آپ کے پاپا کا نام، دادا کا نام، پردادا کا نام، اور اس سے بھی جتنے مطلب پورے کے پورے خاندان کے جتنے بھی نام ہوتے ہیں ان سب کے نام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے حد یہ علم جو ہے وہ آتا تھا. اور آپ نے یہ علم کس سے سیکھا تھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم انصاف اور شاعری اپنے والد محترم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ دونوں علوم سیکھے تھے. اس سوال کا جواب صرف اتنا ہی ہے. ٹھیک ہو گیا. علم انصاف، نسب ناموں کا علم اور شاعری. آپ کو شاعری سے بھی حد لگاؤ تھا اور آپ نے نسب ناموں کے بارے میں بھی بہت ساری جانچ پڑتال کر رکھی تھی. اپنے والد محترم سے آپ جو ہے وہ علم حاصل کیا کرتی تھی. تو پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس یہیں پہ ختم ہوتی ہے اور ہمارا یہ باب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ. اس کے علاوہ اگر آپ کو اس پورے باب میں سے کسی بھی بات کی سمجھ نہیں آئی ہو، آپ نے جو ایکسرسائز کی ہے، جو مشق کی ہے، اس کی سمجھ نہیں آئی ہو، کسی خالی جگہ میں آپ کا کوئی مسئلہ آ رہا ہے سوال سمجھنے میں، یا آپ کو ریڈنگ میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے، کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی، یا آپ کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ دوبارہ پوچھ سکتے ہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ نے اس سبق کو اچھے سے یاد کرنا ہے، پڑھنا ہے، بار بار پڑھنا ہے تاکہ آپ کو یہ سبق جو ہے وہ اچھے سے یاد ہو جائے. اور جو کام آپ کے ذمہ لگایا گیا ہے سوالات کو لکھنے کا، یاد کرنے کا، اس کو بھی آپ نے اچھے سے یاد کرنا ہے، لکھنا بھی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا بچوں. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آج کی ہماری کلاس یہیں پر ہے. انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں ایک اور باب کے ساتھ ایک اور چیپٹر کا آغاز کریں گے، لیکن آج کی کلاس ہماری یہیں پر ختم ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.